नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। सूरत निसा आयत नंबर 3। लफ्ज़ी तर्जमा, रूट वर्ड और तफसीर। वाह और इन अगर खिफ तुम डरो तुम अल्लाह के ना तुक़सितू तुम इंसाफ कर सकोगे फिल यतामा यतीमों के बारे में फन की हो तो निकाह कर लो तुम माँ जो ताबा पसंद आए लकुम तुमको मिनन निसाई औरतों में से मसना 2 व सुलासा और 3 व रुबा और 4। लाजिम नहीं है हर मर्द 4 शादियां ही करे। फाइन फिर अगर खिफ तुम डरो हुक्म में अल्लाह ये के ना तादिलू तुम अदल करोगे फवाहिदतन तो एक ही काफ़ी है। औ या माँ मलकत जिनके मालिक हुए दाने हाथ तुम्हारे यानी लोंडियों से निकाह। ज़ालिका ये अदना करीब तरीन है अल्लाह ये कि ना तऊलू तुम झुक जाओ एक तरफ। तफसीर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन खिफ्तुम अल्ला तुक़सितू फिल यतामा अगर तुमको डर हो इस बात का, किस बात का? अल्लाह तुक़सितू फिल यतामा के तुम इंसाफ ना कर सकोगे यतीम बच्चियों के बारे में, तो क्या करो? फन की हो बस निकाह कर लो माँ तौबा लकुम मिनन निसाई जो पसंद आए तुमको दूसरी औरतों में से मसना व सुलासा व रुबा 2-2 3 और 4 तक तुम्हें इजाज़त है कि तुम 4 तक निकाह कर सकते हो अगर तुम उनके अखराजात पूरे कर सकोगे। तो अगर तुम अखराजात नहीं पूरे करोगे, अगर तुम्हें पता है तुम्हारे पास इतना पैसा नहीं है कि तुम चारों के साथ इंसाफ कर सको, तो फिर क्या है? फ़इन खिफ तुम फिर अगर तुम डर रहे हो अल्लाह तादिलू ये कि तुम अदल नहीं कर सकते फवाहिदतन तो फिर क्या है? एक ही काफ़ी है। एक ही निकाह कर लो, एक ही शादी कर लो ताकि तुम उसके अच्छे तरीके से हक अदा कर सको, उस पर खर्च कर सको। औ या माँ मलकत ऐमानुकुम जिनके तुम्हारे दाएं हाथ मालिक हुए यानी वो लौंडियाँ जो तुमने खरीदी हैं उनसे तुम निकाह कर सकते हो। ज़ालिका अदना ये ज़्यादा करीब है अल्लाह ताऊलू ये कि ना तुम नाइंसाफ़ी करो, तुम जुल्म ना करोगे। ये हुक्म इसलिए दिया जा रहा है अदना ये करीब तर है, करीब तरीन है कि तुम जुल्म से बच जाओगे, तुम जुल्म ना करोगे, तुम एक ना होके रह जाना। अगर 2 शादियां की हैं तो ये ना हो कि तुम एक के साथ बहुत अच्छे तरीके से मामलात कर रहे हो और दूसरी के साथ नहीं। इसलिए ये हुक्म तुमको दिया जा रहा है कि फिर तुम एक ही रहने दो। इस आयत का शान नज़ूल समझना चाहिए। हदीस शरीफ में आता है हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रवायत है, बुखारी शरीफ की ये हदीस है कि अहद रसालत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में एक शख्स की वलायत में एक यतीम लड़की थी, यानी वो उसका गार्डियन था, उसका एक बाग था जिसमें ये लड़की शरीक थी। ये कब होता है? मसलन अगर कोई फौत होता है तो उसकी 1 2 3 लड़कियां होती हैं, तो फिर क्या होता है? उसकी विरासत उसकी बेटियों के अलावा भाई की भी होती है। बाद तो मरकज़ क्या है? औलाद नहीं होती। मसलन चचा, बाज़ औक़ात फिर चचा की औलाद भी हो सकती है। अब क्या है? कज़न है। तो बाग एक था, इसमें ये लड़की भी हिस्सेदार थी और वो भी हिस्सेदार है। अब ये शादी करना चाहता है या जिसका माल उस शख्स के साथ यानी उसके माल के साथ मिला हुआ है
جو اس کا گارڈین ہے، تو اس حدیث کو ذہن میں رکھ کر پڑھیے کہ ایک یتیم لڑکی ایک شخص کی ولایت میں تھی، گارڈین شپ میں تھی، وہ باغ تھا جس میں یہ لڑکی شریک تھی۔ اب یہ جو شخص ہے نا، وہ اس بچی سے نکاح اس نے کر لیا، مہر دینے کی بجائے باغ کا جو بقیہ حصہ تھا وہ بھی خود اس نے رکھ لیا۔ تو یہ کیا ہے؟ ظلم۔ شادی بھی کر لی اور مہر بھی نہیں دیا، اور اوپر سے کیا کیا، باغ کا جو بقیہ حصہ تھا مشترکہ تھا، تو اس نے وہ بھی اپنے حصے میں سے، یعنی اس کے حصے سے اپنے نام لگا لیا، جو کہ مہر کے طور پہ اس کو دینا چاہیے تھا، ادا کرنا چاہیے تھا، وہ بھی نہیں ادا کیا، بلکہ اس کا بھی لے لیا، کیونکہ اب وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں اس کا شوہر ہوں اور میرا حق زیادہ ہے۔ اس پر اللہ سبحانہ و تعالی نے ایسے نکاح سے منع کیا کہ وہ نکاح جس میں تم عورت کے ساتھ انصاف نہیں کر سکتے، خواہ اس کے یتیم ہونے کی صورت میں یا ایک سے زیادہ بیوی ہونے کی صورت میں، تو پھر تم کیا کرو گے؟ اس چیز سے بچو گے، کیونکہ یہ چیز کہیں بھی تم کو ظلم کا شکار نہ کر دے، کہیں بھی تم ظلم کا شکار نہ ہو جاؤ، تو قیامت کے دن ظلم جو ہے اندھیروں کی شکل میں ہوگا اور انسان کے لیے بڑی مصیبت کا سبب بنے گا۔ لہٰذا دنیا میں کوئی ایسا کام نہ کرو جس کی وجہ سے تم ظالم بن جاؤ۔ اور یہ ظلم بعض اوقات انسان باہر نہیں کرتا، خود اپنے گھر میں ہی کرتا ہے۔ بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ کوئی رشتہ دار یتیم بچی سے صرف اس لیے شادی کر لیتا ہے کہ اس کو مہر کم دینا پڑے گا یا اس کو دینا نہیں پڑے گا، کیونکہ اپنی ہے نا، جتنا چاہو دے دو، دل کیا تو دے دو، نہ دل کیا تو نہ دو۔ حالانکہ اگر اس کی شادی کہیں باہر ہوتی تو اس کو زیادہ مہر ملتا۔ تو یہ بھی کیا ہے؟ ایک ظلم کی صورت ہے کہ جب ایک لڑکی کی قدر و قیمت جتنی ہے اتنی لگائی جائے، اگر وہ کسی اور کے گھر میں جاتی تو وہ اس کو بہتر سہولیت بھی ملتی، تو صرف اس وجہ سے نہ تم اس سے شادی کرو کہ وہ مالک ہے، اس کے پاس جائیداد ہے، کوئی چیز ہے اس کے پاس، اس کے مالک ہونا تو نہیں نا، لیکن گارڈین ہونے کی حیثیت سے مالک۔ حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ ایک شخص یتیم لڑکی کی پرورش کر رہا تھا، اس نے صرف اس غرض سے اس سے نکاح کر لیا کہ وہ ایک کھجور کے درخت کی مالک تھی، ورنہ اس کے دل میں اس لڑکی کے لیے کوئی محبت نہ تھی، کوئی رغبت نہ تھی، صرف اس نے شادی بھی کی اس نیت سے کر رہا ہے کہ وہ اس سے شادی کرے گا، اس کا مال جو ہے وہ میرے گھر میں آ جائے گا، وہ اس سے فائدہ اٹھائے گا۔ یہ بھی ظلم کی ایک صورت ہے کہ کسی لڑکی سے صرف اس کی جائیداد یا مال کی وجہ سے نکاح کیا جائے، جبکہ دل میں اس کے لیے کوئی قدر نہ ہو، کوئی رغبت بھی نہ ہو، نہ ہی اس کے حقوق ادا کرنے کا ارادہ ہو۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بانجے عروہ بن زبیر نے اس بارے میں پوچھا، کہا اے خالہ جان، اس آیت کا مطلب کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے اس کے بارے میں؟ تو حضرت عائشہ فرماتی ہیں، میرے بانجے، اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ ایک یتیم لڑکی اپنے ولی کی پرورش میں ہو اور ترکے کی روح سے وہ اس کی جائیداد میں حصہ دار ہو، اور ولی کو اس کا مال اور اس کا جمال تو پسند آئے، مگر وہ اسے اتنا مہر دینے پر آمادہ نہ ہو جتنا اسے دوسرے لوگ دیتے ہیں، تو وہ اس سے نکاح نہ کرے۔ ہاں اگر اتنا ہی دے دے تو پھر وہ نکاح کر سکتا ہے، ورنہ وہ ان کے علاوہ دوسری عورتوں سے جو انہیں پسند ہو نکاح کر لے، اور 4 تک ایسی بیویوں کی اجازت دی گئی ہے۔ یہ ہے اس کا مطلب۔ کیا سمجھ میں آیا؟ یعنی کچھ سمجھ لگی؟ پارٹیکولر آیت کا مطلب کیا ہے؟ یہاں پر آپ دیکھیے، فرمایا وَإِنْ خِفْتُمْ، اگر تم ڈرتے ہو، کس کو کہا جا رہا ہے؟ خفتم، تم کون ہے؟ اس سے مراد یہاں ولی ہے، کس کے؟ یتیم بچیوں کے۔ کس بات سے ڈرتے ہو؟ اللہ تقسطوا فی الیتامی، کہ تم انصاف نہ کرو گے یتیم بچیوں کے معاملے میں۔ کون سی یتیم بچی ہیں؟
जो तुम्हारी कफालत में आ गई कि ऐसा इंसाफ नहीं, मसलन उनकी तरफ रगबत ही नहीं है, या उनको महर कम दे रहे हैं, या ये कि महर के ऊपर भी कब्जा कर लिया। ऐसी कोई भी शक्ल जिसमें औरत का हक मारा जा रहा हो या उस पे जुल्म और ज्यादती हो रही है, वहाँ निकाह मत करो। कहाँ करो? फन की हूँ तो निकाह करो, यानी उनको छोड़कर दूसरी तरफ देखो, कहीं और निकाह करो, कोई रिश्ता ढूंढो। मा ताबा लाकुम, जो तुम्हें पसंद हो। इससे ये पता चलता है कि लोगों में निकाह की जो बुनियादें हैं उनमें से एक पसंदीदगी भी है। जबरन और ज़बरदस्ती का निकाह नहीं करना चाहिए। इसीलिए क्या हुक्म दिया गया है कि निकाह के वक्त लड़की को देख लिया जाए। अगर वो पसंद नहीं तो निकाह ना किया जाए, क्योंकि बाद में फिर निभाना मुश्किल होगा। और इसी तरह लड़की को भी पूछा जाएगा, अगर वो राग़िब नहीं है किसी मर्द से निकाह करने पर तो जबरन ना किया जाए, क्योंकि बाद में हालात ज़्यादा मुश्किल हो जाते हैं। यहाँ पर क्या कहा गया कि फ़न की हो, ये नहीं कहा कि निकाह कर लो, बस किसी से भी कर लो। मा तौबा लकुम, जो तुम्हें पसंद आए, यानी जो तुम्हारे दिल को भाएं, जिनसे निकाह पे तुम्हारा दिल राज़ी हो। इसका मतलब ये नहीं कि तुम निकाह के बगैर इश्क को आशिकी शुरू कर दो, यानी कि लड़का और लड़की खूब घूमते फिरते रहें बहुत दिनों तक और यही देखते रहें कि हम एक दूसरे को भा रहे हैं कि नहीं भा रहे। इसकी इजाज़त और गुंजाइश नहीं। इसका मसनून तरीका क्या है कि निकाह से पहले लड़की को देख लिया जाए, और अगर तो बहुत दिनों तक यही देखते रहें कि हम एक दूसरे को पसंद आ रहे हैं या नहीं, हम एक दूसरे को भा रहे हैं या नहीं, इसकी इजाज़त और गुंजाइश नहीं है। मसनून तरीका क्या है कि निकाह से पहले लड़की को देख लिया जाए। अगर लड़की पसंद ना आए तो फिर निकाह ना किया जाए, वरना ज़्यादती होगी। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अपना स्टैंडर्ड इतना हाई कर लिया जाए कि कोई आसमानी हूर ही हो जो ज़मीन पर उतरे तो मैं फिर निकाह करूँ। इससे कमतर किसी चीज़ पर राज़ी ना हुआ जाए। जो आजकल हालात हैं तो ये दुरुस्त बात नहीं है। यानी ये कि एक माकूल अंदाज में तुम देखते हो कि हाँ इस शख्स से गुजारा हो जाएगा तो बस ठीक है, बहुत लंबी चौड़ी शराइत की बात नहीं हो रही। फ़न की हु मा तौबा लकुम, और ताबा का रूट क्या है? त्वायबा, तौबा यतीबु किसको कहते हैं? तय्यब से। खाने के बारे में पढ़ा है ना हमने पीछे, क्या है? कुलू मिन तय्यिबाती, तो तय्यब क्या है? साफ सुथरा, पकीज़ा, जो दिल को भाए, जिसमें तबीयत अच्छा पसंद करे। ऐसा खाना मत खाओ जो तबीयत पर भारी हो जाए, बोझल हो जाए। फिर क्या होता है, अगर आप मजबूरी से खा लेते हैं, नमक नहीं है या मिर्च ज़्यादा है या कुछ भी है, तो कोई भी ऐसा खाना जो आपको खाना पड़ता है तो अंजाम क्या होता है? इसके बाद वो जब तक हजम नहीं होता तबीयत भारी रहती है, बोझल ही रहती है। इसी तरह अगर किसी ऐसे शख्स से शादी कर लोगे कि जो दिल को भाई ना, तो फिर जब तक जिंदगी है तबीयत भारी रहेगी। तो इसलिए क्या कहा गया? फन की हु मा तौबा लकुम, निकाह करो किससे? जो पसंद हो तुमको, यानी जबर ना करो। मिनन निसाई, औरतों में से मसना व सुलासा व रुबा, इजाज़त दी गई। कहाँ तक करो शादियाँ? 4 तक, क्योंकि 4 से ज़्यादा में अदल हो ही नहीं सकता एक इंसान से। ये नहीं कहा गया कि लाजमन तुम में से हर कोई ज़्यादा शादियाँ करे। आगे ये बता दिया गया फ़ाइन खिफ्तुम, अगर तुम्हें डर हो अल्लाह तादिलू, कि तुम अदल ना कर सकोगे, यानी तवाज़न कायम ना रख सकोगे, बैलेंस ना रख सकोगे, तो फवाहिदतन, तो फिर एक ही ठीक है, फिर एक ही शादी करो। क्योंकि दुनिया में औरतों की तादाद मर्दों से 4 गुना ज़्यादा नहीं है कि हर शख्स को 4 ही शादियाँ करना लाजिम है। यहाँ पर रुखसत की बात की गई, क्योंकि एक हदीस शरीफ में आता है कि मौलाना सकवी ने जब इस्लाम कबूल किया तो उनकी 10 बीवियाँ थी। क्योंकि अरबे जहलियत में तो अददे अजवाज था, जितनी मर्जी कर सकते हो, कोई पाबंदी नहीं। बेसिक लॉ था कि लोग 1 2 3 तक, यानी बाज़ औक़ात कबीलों के जो सरदार थे
ان کے پاس کئی کئی شادیاں وہ کر لیتے تھے، ان میں لمیٹڈ کیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے کہا کہ تم جن 4 کو چاہتے ہو اپنے پاس رکھ لو اور باقی کو طلاق دے دو، کیونکہ 4 سے زیادہ کی اجازت نہیں، کیونکہ ہیومن کیپیسٹی میں نہیں کہ 4 بیویوں سے زیادہ میں وہ عدل کر سکتے ہیں۔ چونکہ بات عدل کی ہو رہی ہے، اس لیے کانٹیکسٹ میں یہ بات آئی او ما ملکت ایمانکم، پھر یا غلام عورتیں، کیونکہ ان میں سے عدل شرط نہیں۔ ذالکہ یہ بات ہے ادنا، کیا قریب ترین ہے، کس کے؟ اللہ تعولو، کہ تم ظلم نہ کرو گے۔ تعولو کا لفظ جو ہے عین واو لام سے ہے، آلا یعولو، ایک طرف کو مڑنا، ایک طرف مائل ہونا، اور بار بار عدل کی بات کی جا رہی ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص کی 2 بیویاں ہوں اور وہ ان کے درمیان عدل نہ کرے تو قیامت کے دن آدھے دھڑ کے ساتھ اٹھایا جائے گا، آدھے جسم کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ ہمارے جسم کے بارے میں عدل کیا ہے؟ 2 ہاتھ برابر کے ہیں، 2 پاؤں ہیں، لیکن ایسا شخص جو 1 پاؤں میں چل رہا ہوگا یا 1 ہاتھ ہوگا اس کا آدھا ہوگا، یہ کس چیز کی سزا ہے؟ ظلم کرنے کی، جہاں کسی ایک چیز کی طرف جھک جانے کی۔ جب اس نے عدل نہیں کیا تو اس کو بھی عدل نہیں دیا گیا، یعنی عدلی سے مراد لونڈی، یہ کہ دوسرا حصہ نہیں دیا گیا۔ اور اس لیے میں اس کی ڈیٹیل میں، یعنی لونڈی وغیرہ کا اب رواج نہیں ہے تو ڈیٹیل میں نہیں جاتی، کیونکہ آج کل کی ضرورت نہیں ہے یہ، یعنی جو ہمارے حالات اور ماحول ہے اس میں کہیں لونڈی کا وجود ہی نہیں ہے، تو توجہ عموماً اس آیات کی طرف زیادہ ہے جو ہمارے روزمرہ کی زندگی کے حالات کے متعلق ہے۔ انشاءاللہ لونڈیوں کے بارے میں بھی کبھی تفصیل سے بیان کروں گی۔